यंगेस्ट पीपल जो होता है वही इस्लाम छोड़ रहे हैं. सर ये देखें, 24% छोड़ रहे बोला उसने. ये 24. देखें, ये सर ये इनकी ख्वाहिश के ऊपर वीडियो. And we give to the Muslims to make sure that we protect the iman of the next generation and to counter this rise of irreligiosity and agnosticism and atheism. आपको इंग्लिश आती है कि ट्रांसलेट करूं? चलिए मैं ट्रांसलेट कर देता हूं सबके लिए, ट्रांसलेट कर देता हूं. ये यासिर कादी साहब और जाकिर नाइक साहब का इंटरव्यू हो रहा है. जाकिर कादी साहब ने जाकिर साहब से कहा कि हम किस तरीके से, यार बाकी सब लोग म्यूट करते हैं प्लीज, बैकग्राउंड नॉइज आ रही है मेरे भाइयों. यासिर कादी साहब ने जाकिर साहब को कहा कि जाकिर साहब जरा बताइए कि हम क्या करें कि आजकल ये जो इतनी इररिलीजियस यानी कि जो लोग इस्लाम को छोड़ रहे हैं वो ना छोड़ें, क्योंकि वेस्ट में बहुत सारे लोग इस वक्त इस्लाम छोड़ रहे हैं. आगे चलते हैं. As far as the rise of atheism rising in the Western country, I disagree with you. वो कहते हैं कि जैसा कि आपने कहा कि एथिज्म फैल रहा है वेस्ट में, मैं उससे डिसएग्री करता हूं, मैं आपकी बात से एग्री नहीं करता. It is not only Western countries throughout the world. वो कह रहे हैं कि नहीं, क्योंकि ये सिर्फ वेस्टर्न कंट्री में नहीं हो रहा, ये पूरी दुनिया में हो रहा है. लोग इस्लाम पूरी दुनिया में छोड़ रहे हैं. मैं डिसएग्री इसलिए कर रहा हूं कि आपने सिर्फ वेस्टर्न कंट्रीज कहा है, एक्चुअली में आपको कहना चाहिए पूरी दुनिया में. आगे चलते हैं. It is rising everywhere in the world, ये तमाम कंट्रीज में फैल रहा है, including Gulf countries. इंक्लूडिंग गल्फ कंट्रीज. गल्फ कंट्रीज को उन्होंने सेपरेट क्यों रखा? क्योंकि वो अरबिक स्पीकिंग कंट्रीज हैं. You know, where I consider that, the Gulf countries, especially Saudi Arabia, it is the heart of Tawheed. जैसा कि मैं आपको भी पता है कि सऊदी अरेबिया गल्फ कंट्रीज में तौहीद का दिल है, हार्ट है, उसका दिल है. I was shocked. It was in 2014. मैं एक झटके में चला गया जब 2014 में उन्होंने मुझे बुलाया स्पीच करने के लिए. किस चीज के ऊपर? Asked me to give a lecture on atheism. Does God exist? I was shocked. मैं शॉक हो गया, मुझे झटका लग गया कि सऊदी अरब वाले मुझे बुला रहे हैं कि मैं आके तौहीद के ऊपर लेक्चर दूं सऊदी अरब के अंदर. मुझे कमाल किस्म का धचका लगा. In Saudi Arabia, in Jamiatul Imam, जामियातुल इमाम जो कि सऊदी अरब की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, जामियातुल इमाम, उसके अंदर आके मुझे बुलाया जा रहा है. जामियातुल इमाम के अंदर, एबीसी यूनिवर्सिटी के अंदर भी नहीं. मैं शॉक हो गया. क्यों शॉक हो गया? where I consider one of the best Islamic universities, जो कि दुनिया की टॉप नॉच इस्लामिक यूनिवर्सिटीज में से है. give a talk on atheism. आप लोग मुझे बुला रहे हो कि मैं एथिज्म के ऊपर बात करूं? And then I realized that the people told me that even in the Gulf countries, leave aside Western countries, leave aside UK, leave aside America, India, even there are, and previous. कह रहे हैं कि even in Gulf countries, let alone the Western countries, Gulf countries, even सऊदी अरेबिया के अंदर लोग दीन इस्लाम को छोड़ रहे हैं. तो मेरे भाई ये तो लोग छोड़ रहे हैं, जो लोग बस सिर्फ बिला वजह इसके साथ लटक के बैठे हुए हैं, रस्सी को पकड़ के बैठे हुए बिला वजह की, सिर्फ वो लोगों को निकाल दो तो सर पीछे तो आपके पास कुछ नहीं है. पीछे तो सिर्फ ठुल्ला है, बाबा जी का ठुल्ला. क्या कहेंगे अब आप? ये वीडियो सर मैं अपने मामू को जरूर दिखाऊंगा, क्योंकि मामू तो आज भी डॉक्टर जाकिर नाइक को फॉलो करते हैं, उनकी बातों पर अमल करते हैं. तो ये ले सर, ये वीडियो मैंने शेयर कर दी है आपके साथ लाइव चैट के अंदर, वीडियो का लिंक, ताकि जिसने भी ये वीडियो रखनी है, देखनी है. YouTube पर ये अवेलेबल है ना एडम सर? सर मैंने लाइव चैट के अंदर शेयर कर दिया, देखिए आपको इसी वक्त लाइव चैट में डाल दिए, आप उसको क्लिक करके सेव कर लें. YouTube की लाइव चैट के अंदर मैंने वीडियो डाल दिया लिंक. ठीक है सर, मैं इसे मैं देख लूंगा. और मेरा दूसरा सबसे बड़ा सवाल था कि इतना सब कुछ होने के बाद ऐसा क्यों होता है कि मुस्लिम लोगों का आबादी सबसे ज्यादा है, लोग सबसे ज्यादा इस्लाम को एक्सेप्ट भी करता है. सर कहाँ पे एक्सेप्ट करता है सर? 24% अपोस्टेसी रेट हो गया इस वक्त. आपको पता चलेगा सबसे ज्यादा फास्ट ग्रोइंग रिलीजन तो इस्लाम है इस टाइम पर. सर जी नहीं, ये था, अब नहीं है. अब सिर्फ और सिर्फ बच्चा पैदा करने की वजह से जो हो रहा है वो हो रहा है. अदरवाइज इस वक्त सबसे ज्यादा जो है ना अपोस्टेसी रेट इस वक्त इस्लाम में है. अपोस्टेसी रेट है इस वक्त इस्लाम में. किसी और दीन से इतने ज्यादा लोग दीन को नहीं छोड़ रहे जितने ज्यादा लोग दीन को छोड़ रहे हैं इस्लाम से.
آپ جا کے دیکھ لیں سب سے زیادہ اچھا تیزی اس میں سے. ہاں ایڈم جی ایک بھائی پوائنٹ میں بھی ایڈ کر دوں اس میں اپنے جی بھیا جی فیض کو شاید تھوڑا سمجھ آ جائے کہ فیض دیکھو ایک بندہ جو اسلام قبول کر رہا ہے ضروری نہیں اس نے اسلام کی پوری اسٹڈی کی ہو پورا جانا ہو اس کے بعد وہ اسلام قبول کر رہا ہے اس کو کچھ اچھی باتیں بتا دیتے ہیں وہ کنونس ہو جاتا ہے خوش ہو جاتا ہے اور اسلام قبول کر لیتا ہے لیکن ایک بندہ جب اسلام چھوڑتا ہے تو اس کے ہر پہلو پہ سوچ کر اس کو سمجھ کر اس کی اسٹڈی کر کر اس کے بعد کئی دنوں تک اس پہ بہت بہت زیادہ سوچتا ہے اس کے بعد چھوڑتا ہے تو آپ خود سوچو چھوڑنے والے کی بات زیادہ پاورفل ہوگی کیا اپنانے والے کی بات زیادہ پاورفل ہوگی اگر تم اگر اس لاجک سے بھی جا رہے ہو کہ بہت سے لوگ ایکسپٹ کرتے ہوں گے جو کہ ابھی نہیں ہے وہ اپوسٹیسی کی ریٹ بڑھتے جا رہی ہے تم نے جس کا نام لیا وہ کہتا ہے کہ 24% لوگ جو ہے وہ اسلام چھوڑ رہے ہیں جو ایریا کا اس نے بتایا فیض تو جو چھوڑنے والا ہوتا ہے نا وہ سب جان کے چھوڑتا ہے جی لیکن ایڈم سر جی جی ایک سیکنڈ سر ایک سیکنڈ بھائی کو بولنے دیں ذرا موقع دیں بھائی کو. لیکن جی میرا نا ایک ہی کہ میں نے جتنا ابھی تک میں نے اسٹڈی کیا میں نے آپ کا ویڈیو دیکھا ساحل بھائی اور ایڈم سر کا ویڈیو تو میں نہیں دیکھا کیونکہ مجھے وہ شخص پسند نہیں ہے حالانکہ اب تھوڑا ان کا بات صحیح لگ رہا ہے لیکن میں تو شروع سے ان کو بہت گالی دیا میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے سب سے زیادہ اس بندے کو میں نے گالی دیا اور اس کا ویڈیو میں نے دیکھا بھی اور اب میں پھر سے میں دیکھنا چالو کروں گا لیکن اتنا اہم اگر کوئی بھی مومن اگر آپ کے ہسٹری میں آتا ہے تو میرا یہ 2 سوال کا جواب دے دے تو میرا جو ایمان ہے یا پھر میرا جو دل ہے وہ تسلی پا لے گا اور میں اپنے دین سے کبھی بھی ہٹوں گا نہیں میں اپنے فرض کو ہمیشہ عمل میں لاؤں گا اگر میرا یہ 2 سوال کا کوئی جواب دے دے ایک تو سلیوری والا جو سوال ہے اور دوسرا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کا جو نکاح ہے اس کے یہ 2 سوال کا جواب دے دے اگر کوئی سر بھی وہ مومن آپ کے ہسٹری میں آتا ہے تو سر وہ جی صرف جلیبی دیں گے آپ کو بتایا تھا یہ لے میں ایک اور چلانے لگا ہوں ویڈیو یہ پڑھی سنیے گا آپ. Something that is really threatening the core of our society. What وہ کون سی چیز ہے جو ہماری سوسائٹی کے کور کو تباہ کر رہی ہے اس وقت is it? Something that is so severe, so serious, وہ کون سی چیز ہے جو بہت سیریس ہے اس وقت that almost every single day I deal with it. جس سے میں ہر روز بے پھرتا ہوں Every single day. Stop teasing us. And that is Muslim youth leaving Islam. اور یہ ہے کہ مسلم یوتھ آپ جیسے لوگ ہمارے جیسے لوگ وہ اسلام چھوڑ رہے ہیں. I like the sound of that. Can we get some statistics? میں نے اسلام چھوڑا ہے آپ نے سن لیں باتوں کو میرے بھائی سن لیں میں آتا ہوں سن لیں ذرا سن لیں According to the studies that's been done, every 3 years, every 2-3 years, that average Muslim youth are leaving Islam. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسٹڈی ہوتی ہے ہر 2 سے 3 سال کے بعد اس کے مطابق پتہ لگتا ہے کہ ایوریج یوتھ جو ہے کتنی یوتھ ہے جو کہ اسلام کو چھوڑ رہی ہے آئیں دیکھیں What percentage do you think that would be? وہ کہہ رہے ہیں کتنی پرسنٹیج ہوگی آپ کے مطابق Is it 2% of our youth? 2% Is it 3? 3% Give me a number. I want to share with you. Give me a number. مجھے نمبر دو 10, 5%. 5% No, I want more than 5. کسی اور نے کہا 5 15, more. کسی نے کہا 15 20, more. کہہ رہے نہیں 20 سے بھی اوپر جاؤ 24% of Muslim youth are leaving Islam. 24% لوگ اسلام چھوڑ رہے ہیں اس وقت ہر سال. سر یہ کیوں چھوڑ رہے ہیں اس وجہ سے کہ فار دا ویری فرسٹ ٹائم ہوا یہ ہے اور یہ تھوڑی سی اور بھی ہے ایک اور بندے کے بارے میں بھی ہے 2-3 بندوں کے بارے میں ہے اور وہ ہم دیکھ لیں گے یہ بھی ہے سونامی آف اپوسٹسی وغیرہ وغیرہ لیکن وہ فائدہ کوئی نہیں اصل میں ان کا ویڈیو میں نے دیکھا تھا یہ جو آئے تھے نا انہی کا ویڈیو میں نے دیکھا تھا پہلے ہاں تو یہ جب ہم دیکھتے ہیں سر جب آپ اسلام کو پڑھتے ہیں تو آپ کو یا تو اسے چھوڑنا ہے یا پھر آپ کو آنکھیں بند کر لینی ہے. اب یہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ نے آنکھیں بند کرنی ہے
یا چھوڑنا ہے. دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں کوئی مسلمان آئے اور بتائے, سر آپ کے اگر اسکالرز امام نہیں جواب دے سکے تو کوئی مسلمان یہاں پہ آگے کیا